पाक अमेरिका रिलेशंस इससे बदतर कभी हुआ नहीं है मेरे ख्याल में। प्राइम मिनिस्टर गद्दी पे आता है इलेक्ट होके, प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स उसको कंग्रेचुलेशंस ऑन योर इलेक्शंस, वो भी नहीं हुआ। समझते हैं कि कोई मुल्क इतना डिपेंडेंस है, भाई तो बात क्यों नहीं सुनते हैं, वो तो हमें ऑर्डर करेगा। साल 2025 में पाक अमेरिका ताल्लुकात में क्या उतार चढ़ाव सामने आ सकते हैं, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आलमी उमूर के माहिर जफर हिलाली साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, सुबह बखैर। साल 2024 में पाकिस्तान के चीन और रूस के साथ फासले मजीद कम हुए, जबकि अमेरिका के साथ फासले बढ़ गए हैं। ये साल पाक अमेरिका ताल्लुकात के लिए आपकी नज़र में कैसा रहने वाला है? मेरे ख्याल में है कि 2024 से कोई साल पाक अमेरिका रिलेशन से इससे बदतर नहीं रहा है, माने कि इससे बदतर कभी हुआ नहीं मेरे ख्याल में। अगर आप देखें हमारी तारीख तो शायद 65 में जब बीच जंग में लिंडन जॉनसन ने सैंक्शंस इम्पोज किया पाकिस्तान पे, ख़ास तौर आर्म्स ट्रांसफ़र्स पे, जब उसको पता था कि जितने हथियार हमारे पास हमारी ज़रूरत थी सब अमेरिकन आर्म्स थे वो, और वो नहीं आ सके इसलिए कि उसने कहा कि ये जंग आपने क्यों शुरू किया, वो भी कहना क्यों हमने शुरू किया। बहरहाल ये तो उनका ख्याल था, मगर देखिए जब हमने उनके एक मोस्ट एलाइड थे, हम उनके डिफेंस में थे, सीटो था, सेंटो था, बेस दिया हुआ था, U2 गया, क्या नहीं किया हमने। और बीच जंग में उन्होंने फिर हमारे सैंक्शंस इम्पोज किया, और मेरे ख्याल में 2 हफ्ते के सप्लाईज रह गए थे जब सीज़ फायर हुआ। और वो सीज़ फायर इसलिए हुआ कि अगर वो सीज़ फायर नहीं होता हमारे पास वेपन्स नहीं होता, म्यूनिशंस ख़त्म हो जाते। तो मेरे ख्याल में वो बताता है कि कितने ख़राब थे रिलेशंस। और इस वक्त जो हुआ है इससे बदतर क्या हो सकता है भाई। उन्होंने एक पूरे गवर्नमेंट को हटा दिया, उन्होंने डोनाल्ड डू ने कहा कि निकालो इनको। और अगर हम कोई समझता है एक मिनट के लिए कि ये जो रेजीम चेंज हुआ है ये उनके कहने पे नहीं हुआ, 100% उनके कहने पे हुआ है। जिनको उन्होंने कहा होगा वो हटाया, मगर एक्चुअली ऑर्डर्स तो उनका था। तो इससे बदतर क्या हो सकता है। कभी आपने सुना है कि एक प्राइम मिनिस्टर गद्दी पे आता है इलेक्ट होके और प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स उसको एक चिट्ठी नहीं लिखता है, कंग्रेचुलेशंस। एक चलो चिट्ठी छोड़ो, वो बहुत शायद उनको लिए इतना टाइम नहीं है, फ़ोन नहीं कर सकता था, वो कह सकता था कंग्रेचुलेशंस ऑन योर इलेक्शंस, वो भी नहीं हुआ। ये हालत थी 2024 में। तो मेरे ख्याल में शुक्र है कि 2024 ख़त्म हो गया है फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ पाक US रिलेशंस। उससे कोई बेहतर था ही नहीं, कोई साल मेरे ख्याल में उससे बेहतर हमारे तारीख में नहीं था। हिलाली साहब, जब हम इंटरनेशनल रिलेशंस की बात करते हैं तो अमेरिका के साथ रिलेशन देखना, उस पर नज़र रखना, तजिया करना हमारा बहुत ज़रूरी है। मुझे ये बताइएगा साल 2025 में पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात में कुछ बेहतरी देख रहे हैं या ताल्लुकात मज़ीद बिगड़ जाएंगे? उससे बदतर नहीं हो सकता है तो शायद बेहतरी हो ना। 2025 चलिए बाइडन चले गया है, ट्रंप आ रहा है। बाइडन तो बिल्कुल ही वो तो उसके क्या बताएं, वो तो लगता था कि नफरत कर रहे। ये आ गया है और इनके भी एक एजेंडा है। देखिए इनका एजेंडा है कि ये चाहते हैं कि पाकिस्तान, इसलिए कि इतनी हमें ज़रूरत है IMF का, वर्ल्ड बैंक का, अमेरिकन पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक और ख़ास तौर इकोनॉमिक सपोर्ट, कि ये समझते हैं कि कोई मुल्क इतना डिपेंडेंस अगर है तो भाई तो बात क्यों नहीं सुनते हैं। तो वो तो हमें ऑर्डर करेगा। और बल्कि मेरे ख्याल में आने के साथ आप देखेंगे, लगता है ऐसा कि वो एक चीज़ तो गवर्नमेंट को कहेगा, लगता है ऐसा कि तुम इमरान खान को छोड़ें। और अगर हम तो कहते हैं कि भाई इमरान खान ने हमारे कानून के मुताबिक हमारे कानून की खिलाफ वर्जी की है और उसका ट्रायल हो रहा है और ये और वो कहेंगे रोके, अगर तुम नहीं रोकोगे तो फिर ये करेंगे वो करेंगे। कुछ लोगों के लिए आई थिंक कि वो अच्छी चीज़ है। मैंने अगर प्रेशर से भी रिलीज़ हुआ, चलो रिलीज़ होना एक आदमी को अच्छा है, इसलिए कि हमें पॉलिटिकल यूनिटी चाहिए भाई। अगर पॉलिटिकल यूनिटी नहीं है तो मुल्क तबाह हो जाएगा। अब एक और मुल्क है अफगानिस्तान, उधर आप देखिए क्या डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, हमारी क्या रिलेशनशिप है उनके साथ। और अगर पॉलिटिकली हम डिवाइडेड हो, तकसीम हो, तो ये कैसे हो सकता है। तो
مگر اس گورنمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے، اور وہ یہ گورنمنٹ ہوگی کہ جب وہ آئے گا تو شاید وہ کہے کہ کرو، اور اگر انہوں نے کہا جیسے انہوں نے کہا ہے کہ بھئی یہ قانون کے مطابق ہمارا لاء چلے گا، قانون کے مطابق گلٹی انوسنٹ یہ وہ قانون کرے گا، آپ نہیں ہوتے، آپ کون ہوتے ہیں کہنے، تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے، سینکشنز پھر لگ سکتے ہیں۔ مگر ایک چیز تو میرے خیال میں ہمیں بالکل یاد رکھنا چاہیے کہ دیکھیے، اگر آپ امریکہ کو بغیر آپ کی اکانومی بہتر کر کے، بغیر آپ کے ان ایوری رسپیکٹ تگڑا ہو کے اگر آپ ان کے کھڑے ہو جائیں گے تو وہ تو آپ کو لٹا دے گا 2 منٹ میں۔ تو پھر سوچئے، اگر آپ ان سے یو وانٹ ٹو اسٹینڈ اپ ٹو ہم، آپ غلام نہیں بننا چاہتے، کھڑا ہونا چاہتے ہیں، تو کیا ہے آپ کے پاس یہ ریزیلینس؟ خاص طور جب اس ملک میں کتنی تقسیم ہو گئی ہے پولیٹیکلی، تو میرے خیال میں کہ یہ اگر شروع ہو جائے فوراً، جب وہ آئے وہ کہے یہ کرو اور آپ کہیں نہیں، تو پھر یہ ہو سکتا ہے، اور جب یہ ہوگا تو پھر پتہ نہیں کیا ہوگا۔ میرے خیال میں ہمارے پاس وہ ریسورسز نہیں ہے کہ ہم ان کو چیلنج کر سکے اس وقت ابھی۔ بالکل صحیح سر کہ معاشی پابندیاں جو ہیں وہ لگ سکتی ہیں، اس کا خطرہ ہے، اور اگر دیکھا جائے تو امریکہ کے ساتھ ہماری ٹریڈ چین سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ چین سے تو ہم چیزیں صرف امپورٹ کرتے ہیں، امریکہ کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ اس پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی اب دیکھنے والی ہوگی، جو کہ 20 جنوری کو حلف لے رہے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے پاکستان سے متعلق امریکی پالیسی میں کتنا چینج آ سکتا ہے؟ دیکھیے ری ایکشن کیا ہے ہمارا، جو وہ کہیں گے ہمیں کریں۔ اب ایک آدمی تھا ان کا جو اس وقت ٹربل شوٹر ہے، گرینل، اس کے خلاف تو وہ تو ہمارے خلاف ابھی سے ہی ہو گیا۔ اس کی باتوں پہ ایسا ہم نے ری ایکٹ کیا، اور اس لیول پہ کیا جب وہ ابھی تک اسیوم بھی نہیں کیا ہے آفس، اور کیا پتہ وہ کتنا دیر تک رہے، اور کیا پتہ وہ واقعی وہی آفس اسیوم کرے گا۔ کہ میرے خیال میں کہ وی جمپ دا گن، اور خواہ یہ ہوا، یہ بیڈ ہینڈلنگ، بیڈ ڈپلومیسی۔ مگر ایک چیز تو بالکل واضح ہے جی، امریکہ ہندوستان کا اسٹریٹجک اور ملٹری ایلائی ہے۔ ایک منٹ کے لیے نہ سوچیں کہ اگر امریکہ کو ایک چوائس آتا ہے، اس کو کہنا پڑتا ہے کہ آپ پاکستان یا انڈیا، کون اس کا واقعی دوست ہے ان ایوری سینس، اکنامک، پولیٹیکل، ملٹری، اور وہ ہے ہندوستان کو وہ پریفرنس دیں گے۔ ہاؤڈی موڈی یہ سب چیز بتاتا ہے کہ ایز فار ایز انڈیا اینڈ پاکستان are concerned، امریکہ پرائیورٹی دے گا انڈیا کو۔ انڈیا بہت ضروری ہے امریکہ لیے، اکنامکلی اور ملٹری اسٹریٹجکلی بھی۔ تو میرے خیال میں ہے کہ یہ سوچنا کہ وہ پھر بیلنس رکھے گا ریلیشن شپ، یا ہم کچھ ایسی چیز کر سکتے ہیں جو ہم بیلنس کر سکتے ہیں، ایبسلیوٹلی ناٹ، وی کانٹ، forget it۔ امریکہ ہاتھ سے نکل گیا ہے ایز فار ایز being closer to India than پاکستان۔ بالکل ہلالی صاحب، سینیریو تو یہی کہہ رہے اٹ سیمز لائک دیٹ کہ وہ انڈیا کو شاید پرائورٹائز کریں۔ مجھے اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا کہ امریکہ کی جانب سے میزائل پروگرام اور 9 مئی کی سزاؤں کو لے کر پریشر ڈالا جا رہا ہے، ہم یہ دیکھ سکتے ہیں، اور اس پر بھی ہم یہ بات بھی دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا جو رد عمل آیا وہ بہت اسٹرانگلی آیا ہے۔ پاکستان کی یہ پالیسی ملکی سالمیت اور خود مختاری کے لیے کتنی کارگر ثابت ہوگی؟ آپ کو کیا لگتا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے بات تو سیدھی سادی ہے نا، کہ امریکہ کا سٹانس یہ ہے کہ آپ سویلینز کو ملٹری کورٹس میں نہیں ٹرائی کریں، خاص طور عمران خان۔ اگر آپ ان کی بات نہ مانیں، ان کو اکاموڈیٹ نہ کر پائیں، تو ظاہر ہے وہ خوش نہیں ہوگا۔ اور جدھر تک امریکہ کا میسائل کا آبجیکشن ہے، میرے خیال میں یہ تو کمال ہے، یہ تو منافقت کی حد ہے۔ 8000 کلومیٹر انڈیا کا میسائل کر رہا ہے، اور انہوں نے نہ انڈیا کے اوپر کوئی سینکشن لگایا ہے نہ کچھ، اس لیے کہ وہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ تو ہمارا ملٹری اینڈ اسٹریٹجک پارٹنر ہے۔ مگر آپ کے 2500 پہ ان کو بڑا آبجیکشن آ گیا، اس لیے کہ 4 کمپنیز کو انہوں نے سینکشن لگا دیا۔ یہ تو ڈسکریمنیٹری ہے، تو اس کے خلاف آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا۔ اب آپ کھڑا ہو کیا کریں گے آپ؟ انہوں نے سینکشن
بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ ظفر ہلالی صاحب، آپ نے اپنا تجزیہ دیا.